अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अयान स्कैरी स्टोरीज़। मेरा नाम है आयान और मैं आप लोगों की भेजी गई स्टोरीज़ को नारेट करता हूँ। अगर आपके पास भी कोई हॉरर स्टोरीज़ है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप मुझे भेज सकते हैं, मैं आपकी भी स्टोरी नारेट कर दूँगा। स्टोरी शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी से कर दिया करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो बिना देरी किए बढ़ते हैं अपनी आज की स्टोरी की तरफ। उस सुनसान सड़क पर मुझे गाड़ी चलाते हुए तकरीबन 7 घंटे हो चुके थे और अब उस सुनसान और अकेले सफ़र में मुझे नींद के झोंके आना शुरू हो गए थे। उसी वक्त मैंने तय किया कि अब जो भी होटल रास्ते में मुझे नज़र आएगा मैं वहीं ठहर जाऊंगा और आराम वगैरह करके सुबह सवेरे अपने सफ़र के लिए रवाना हो जाऊंगा। मेरा काम ही कुछ ऐसा है कि मुझे एक शहर से दूसरे शहर का सफ़र करना पड़ता है। खैर, मज़ीद आधा घंटा गाड़ी चलाने के बाद मुझे एक होटल नज़र आया तो मैंने वहां गाड़ी रोकने का इरादा कर लिया। फिर मैंने होटल के सामने गाड़ी पार्क की और वहां के इतराफ़ का जायज़ा लेना शुरू कर दिया। देखने में वो होटल और इर्द गिर्द का माहौल बिल्कुल नॉर्मल लग रहा था। मैंने अपना सामान वगैरह उठाया और उस होटल के अंदर चला गया। जैसे ही उस होटल के अंदर दाखिल हुआ तो वहाँ का नज़ारा ही कुछ अलग था। होटल के बाहर से देखने पर तो वो एक नॉर्मल सा होटल लग रहा था, लेकिन अंदर से लग्जरी और पुरकशिश बना हुआ था। मैंने रिसेप्शन पे पहुंचकर एक कमरा बुक करवाया और रिसेप्शन वालों ने मुझे रूम नंबर 309 की चाबी दे दी। मेरा कमरा तीसरे फ्लोर पे था और लिफ्ट ख़राब होने की सूरत में मुझे सीढ़ियों से ही अपने कमरे की तरफ जाना था। मैं सामान उठाए सीढ़ियों को अबूर करते हुए जैसे ही 3rd फ्लोर पे पहुंचा तो पता चला कि उस फ्लोर का आखिरी कमरा जो कि कॉरिडोर के बिल्कुल आखिर में था वो रूम नंबर 309 है। अपने कमरे तक पहुंचने के लिए मुझे उस कॉरिडोर को क्रॉस करते हुए जाना था। खैर, जैसे जैसे मैं अपने कमरे के करीब पहुंच रहा था वैसे वैसे मुझे कुछ औरतों की बातें करने की आवाज़ें आना शुरू हो गईं। लेकिन क्योंकि वो एक होटल था और साथ साथ कमरे होने के बायस वहां रहने वाले लोगों की आवाज़ें बाहर तक सुनाई दे रही थीं। खैर, मैं उन आवाज़ों को इग्नोर करते हुए अपने कमरे की तरफ चला गया। दरवाजे के करीब पहुंचते ही मैंने दरवाज़ा खोल दिया और लाइट वगैरह जलाने के बाद जब मैंने उस कमरे को देखा तो मुझे काफ़ी अच्छा महसूस हुआ। अब मैं अपना सामान वगैरह रख कर हाथ मुंह धोकर बिस्तर पर लेट गया और न जाने कब मेरी आंख लग गई मुझे पता भी ना चला। फिर रात के न जाने किस पहर शोर की वजह से मेरी आंख खुल गई और जब मैंने उठकर देखा तो बाहर ज़ोरदार बारिश हो रही थी। वैसे तो कमरे में अंधेरा था, लेकिन बिजली के चमकने की वजह से हर चंद सेकंड बाद कमरे में चंद सेकंड के लिए रोशनी होती और फिर अंधेरा हो जाता। उस तूफ़ानी बारिश की आवाज़ से मैं उठकर अपने बिस्तर पर बैठ गया। अभी मुझे बैठे कुछ ही देर ही गुजरी होगी कि अचानक मेरी नज़र खिड़की की तरफ गई तो वहाँ पर मुझे एक परछाई दिखाई दी। फिर मैं बिस्तर से उठकर खिड़की की तरफ गया और जब मैं खिड़की खोलकर बाहर की तरफ देखता हूँ तो मुझे वहाँ एक औरत दिखाई देती है जो उस तूफ़ानी बारिश में रोड के बिल्कुल बीचों बीच खड़ी हुई थी। मुझे काफ़ी हैरानी हुई कि रात के इस पहर ये औरत रोड पर क्या कर रही है। अभी मैं ये सब सोच ही रहा था कि अचानक कमरे की अलमारी से किसी के नॉक करने की आवाज़ आती है। पहले तो मुझे काफ़ी हैरानी हुई, फिर जब मैंने अलमारी खोली तो वहाँ पर कोई भी नहीं था। खैर, मैंने सोचा कि यहाँ पर और भी कमरे हैं और भी यहाँ पर लोग रहते हैं, हो सकता है कि उनका बच्चा कोई खेल रहा हो। लेकिन फिर भी कमरे का जायज़ा लेने के लिए मैंने बाहर का दरवाज़ा खोला और जैसे ही दरवाज़ा खोलकर बाहर की तरफ देखा तो बाहर मुझे एक औरत दिखाई दी जो मेरे कमरे के दरवाजे की तरफ से होटल के उस कॉरिडोर से गुजरते हुए दूसरी जानिब जा रही थी। मुझे लगा कि उसे शायद कोई गलत फहमी हो गई होगी और गलती से अपने कमरे के बजाय मेरे कमरे की जानिब आ गई और इसलिए मैंने भी कुछ पूछे बगैर अपना दरवाज़ा बंद कर दिया। लेकिन इस दफ़ा जब मैं बिस्तर पर लेटा तो मेरा मुंह उस अलमारी की तरफ था
کیونکہ یہ کنفرم تھا کہ وہ ناک کرنے کی آواز اسی الماری سے ہی آئی تھی۔ ابھی میں اسی سوچ میں گم تھا کہ مجھے کمرے میں کسی دوسرے کے ہونے کا احساس ہوا اور ایسا لگا کہ میرے پیچھے کوئی ہے، کیونکہ اس کی سانسوں کی آواز مجھے فیل ہو رہی تھی۔ ابھی یہ سب چل ہی رہا تھا کہ اچانک پھر سے اس الماری کے اندر سے ناک کرنے کی آواز آنا شروع ہو گئی۔ اس بار وہ آواز اتنی زور سے آ رہی تھی کہ میں ڈر کے مارے اپنے بستر پر ہی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ جیسے ہی میں اٹھ کر بیٹھا تو میرے واش روم کا دروازہ اندھیرے میں ہلکے ہلکے کھلنا شروع ہو گیا، اور ایک پوائنٹ آیا کہ میں نے اس واش روم کے دروازے کے پیچھے ایک عورت کو جھانکتے ہوئے دیکھا۔ یہ سب کچھ صرف چند ہی سیکنڈ میں ہوا تھا۔ میں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ سب میرا وہم ہو اور تھکن کی وجہ سے یہ سب میرے ساتھ ہو رہا ہو۔ خیر، میں دعائیں وغیرہ پڑھ کر دوبارہ سونے کے لیے لیٹ گیا۔ اس بار ناک کی آواز آنا بھی بند ہو چکی تھی اور کمرے میں بالکل اندھیرا اور خاموشی تھی۔ ابھی میں یہ سب دیکھ ہی رہا تھا کہ میرے بستر کے سامنے ایک عورت چلتی ہوئی نظر آنا شروع ہوئی، جو کہ بہت ہی تیزی سے میرے کمرے کے ایک طرف جاتی تو کبھی دوسری طرف۔ اور آپ کو بتاتا چلوں، وہ عورت غصے میں کچھ نہ کچھ بڑبڑا رہی تھی جو کہ میری سمجھ میں نہیں آیا۔ ادھر سے ادھر واک کرتے کراتے جب اس کی نظر مجھ پر پڑی تو وہ اسی جگہ رک گئی اور رک کر مجھے دیکھنے لگی۔ اس وقت جتنی آیتیں مجھے یاد تھی میں نے زور زور سے پڑھنا شروع کی اور ہمت کر کے اپنے کمرے کا دروازہ کھولا اور باہر کی طرف بھاگا۔ اور جب میں نیچے ریسیپشن کے پاس پہنچا تو اس دفعہ کوئی دوسرا شخص وہاں پر موجود تھا۔ میری یہ حالت دیکھ کر وہ بھی پریشان ہو گیا۔ جب میں نے اسے یہ سارا ماجرا بتایا تو اس نے کہا کہ آپ کو اس کمرے کی چابی کس نے دی، جبکہ یہ کمرہ اور اس کمرے کے آس پاس جانے سے ہم نے سب کو منع کیا ہے۔ میں نے اسے سب کچھ بتایا کہ آپ کے ہی ایک بندے نے مجھے چابی دی ہے۔ پھر پتہ چلا کہ جس شخص نے مجھے چابی دی تھی وہ بالکل نیا اپوائنٹ ہوا تھا اور اس کو اس بارے میں کوئی علم نہیں تھا۔ خیر، ان ہوٹل والوں نے مجھے فوراً ہی دوسرا کمرہ دیا، لیکن جیسے ہی صبح ہوئی میں نے اپنا سامان باندھا اور اپنے سفر کی تیاری کرنے لگا۔ ابھی میں اپنے سفر کی تیاری کر ہی رہا تھا کہ اچانک میرے کمرے میں اس ہوٹل کے اونر آ گئے۔ انہوں نے مجھ سے جو کل میرے ساتھ معاملات پیش آئے تھے اس پہ معذرت کی اور پھر اس کمرے کی حقیقت بتائی۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ کمرہ تقریباً 5 سے 6 سالوں سے بند ہے، یہاں تک کہ ہم 3rd فلور پر کبھی بھی کسی کو روم نہیں الاٹ کرتے، کیونکہ کسی زمانے میں اس روم 309 میں ایک عورت کا پراسرار طریقے سے قتل کر دیا گیا تھا۔ بقول ان کے جس رات میں 3rd فلور پہ ٹھہرا اس رات 3rd فلور کے سارے کمرے خالی تھے اور ایک نئے ایمپلائی کی غلطی کی وجہ سے مجھے وہ کمرہ دے دیا گیا تھا۔ خیر، پھر میں نے اپنا سامان باندھا اور اپنے سفر کے لیے روانہ ہو گیا۔ تو ایان بھی یہ تھی میری سٹوری۔ امید ہے آپ کے لسنرز کو ضرور پسند آئے گی۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ دوستوں، امید ہے آج کی سٹوری آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی سے کر دیں۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی ہارر سٹوریز ہے تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر آپ مجھے سینڈ کر سکتے ہیں، میں آپ کی بھی سٹوری ناریٹ کر دوں گا۔ تو ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔